बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। कल इंशाल्लाह 16 है, 16 को मैं आई वुड बी इन सियालकोट में सियालकोट के मुंतखब जो नौउम्र बच्चे हैं उनकी एक तरबियत का ट्रेनिंग है। इट्स अ 4 डे ट्रेनिंग, लेकिन उसमें से एक दिन मैं लूँगा और ये एक्सप्लोर योर ड्रीम्स, एक्सप्लोर योर सेल्फ, एक्सप्लोर योर पोटेंशियल, इस पे हमने पूरा हैंडआउट्स तैयार किए हैं, उनको एक्टिविटीज़ देंगे। इनफैक्ट आज के ज़माने में ये इतनी बड़ी ब्लेसिंग है, अगर बच्चियों को ये नेमत मिल जाए कि 10 साल 20 साल के बाद धक्के खाने से पहले आप अगर जान लें कि मुझे किस मंजिल पे जाना है, किस जगह जाना है, कैसे जाना है, तो बहुत आसानी हो जाती है। ओके जनाब, आज का जो पहला मैसेज हमने चुना है, कुछ दिन ऑन एंड ऑफ अगर आप मुझे गाइडेंस काउंसलिंग के थ्रू देते रहे और तो मैं सोच रही थी कि थोड़ा सा शायद मेरी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी इंशाल्लाह। ये इंडिया से है। जितने हमारे इंडिया से दोस्त हैं जो मुख्तलिफ़ सूबों से, शहरों से, कलकत्ता से, हैदराबाद से, बॉम्बे से फ़ोन करते हैं। अच्छा, वहाँ से चूँकि फ़ीस ट्रांसफ़र नहीं हो सकती तो फिर हम भी इस चक्कर में नहीं पड़ते। इट्स ओके, उनकी किस्मत। तो जब उनको बात करनी होती तो हम उनको फिर संडे का टाइम देते हैं, सुबह 9 बजे का। तो इंडिया वालों से और कश्मीर वालों से फिर इस 9 से 10 के दौरान उनके कॉल्स आते हैं। इनका भी ख्याल है कि उनके बात करने से, सुनने से उनकी ज़िंदगी बेहतर होती है। तो इतना याद रखिएगा, जैसा हम सोचते हैं ज़िंदगी हमारे साथ वैसा ही सलूक करती है। सायरा कहती हैं कि क्या ये मुमकिन नहीं कि बाज़ औक़ात किसी औरत के दिल में भी दूसरी शादी का ख्याल आए मगर वो अपनी ज़िम्मेदारियों, बच्चों और अच्छी तरबियत की वजह से उस पर अमल ना करे? बेटा बिल्कुल मुमकिन है। इंसान बिल्कुल कैसे ही है, पल में तोला पल में माशा वाली कैफियत होती है, लेकिन हम और आप अपनी ख्वाहिशों पे, अपने आने वाले ख़यालात पे बंद भी बांधते हैं, रोकते भी, इनको डायरेक्शन भी देते हैं। अब जिसकी ज़िम्मेदारियाँ भी हों, जिसके बच्चे भी हों, जिसका घर भी चल रहा हो, सम टाइम उसको फिर चीज़ें सहना भी पड़ती हैं। अगर आप कहें मैं नहीं सहती तो यस, इट्स ओपन, यू मे लीव योर हस्बैंड, योर फैमिली, योर किड्स। अब बाकी उम्र फिर आप रिग्रेट करेंगे। उन बच्चों को भी याद, उनसे आपको मिलने कोई नहीं देगा फिर, और हस्बैंड को भी याद करेंगे। जहाँ जाएंगे वो भी कोई बहुत शहज़ादे और साबक या मौजूदा बादशाह सलामत नहीं होंगे, वो भी आम इंसान ही होते हैं। और 19-20 के फ़र्क के साथ उनके साथ ज़िंदगी में भी फिर वही अप्स एंड डाउन्स आते हैं। वो कहती हैं कि एक सवाल साथ मेरा ये भी है कि अगर शौहर बच्चों के सामने बार बार बीवी का मजाक उड़ाए। अच्छा, इसमें मैं गुजारिश है कि बहुत से शौहरों को ये लत है, आदत है, कम इल्मी, कम ज़र्फ़ी, कम अक्ली, तीनों का ये मजमुआ होता है। अपनी बीवी का मजाक उड़ाने के बाद आप सोचिए कि वो बच्चे सारा दिन उस बीवी के पास हैं, 8 बजे जाते हैं, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 6 घंटे। अच्छा, अब उनके आने की बारी होती है तकरीबन 5 बजे, 6 बजे। तो अगर कोई बिल्कुल ही जाहिल, कम अक्ल, कम सलीका खातून हो और सोई पड़ी रहे, उसको सुबह सुबह उसके जाने के फ़ौरन बाद घर साफ़ कर लेना चाहिए, सब्ज़ी काट के रख ले, और 11-12 बजे से पहले धूप से पहले अपना किचन का काम मुकम्मल कर लीजिए। उसके बाद 12 बजे के बाद आपको हर सूरत में गुस्ल करना चाहिए, नहाना चाहिए, कपड़े बदलना चाहिए, अपने बाल बनाइए, क्रीम श्रीम लगाइए, बैठ के फिर कोई नमाज़ पढ़नी है नमाज़ पढ़ें, तिलावत करनी है वो करें। उसके बाद कोई ड्रामा श्रामा देख लें, कोई घर फ़ोन करना वो कर लें। अब जैसे जैसे मियाँ के आने का वक्त होगा तो आटा निकाल के बाहर रख लीजिए 10 मिनट पहले। उसके आने पे आटा निकालेंगे तो रोटी अच्छी नहीं बनेगी, 10 मिनट पहले निकाल लें। जो सालन आपने रखा हुआ उसको निकाल लीजिए। तो अब जो ही उसके आने का वक्त, तो फ़ोन कीजिए 10 मिनट पहले, कहाँ पहुँचे तो बता देगा ना कहाँ है। उस दौरान अपने सालन गर्म कर लीजिए, वो पहुँचे, उन्हें पानी पिलाइए, पर उस वक्त आपकी आंखें मुस्कुराती हों, कपड़े खूबसूरत पहने हों, क्रीम लगी हो, परफ्यूम लगा हो,
بچے چاہے آپ کے 10 ہو, اٹ میکس نو ڈفرینس. بننے سنورنے خوبصورت لگنے کا بچوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو کھانا ورتا کے کھلا کے سامنے ساتھ بیٹھنا ہے, ساتھ ساتھ چیزیں اس کو دینی ہیں, ساتھ کھانا تو کھائیے, ساتھ کو چیزیں دینی ہیں تو دیجیے. تو آپ کا مذاق کا نشانہ نہیں بنے گا. مذاق کی وجہ عورتیں عام طور پہ خود بنتی ہیں, اور ایسی صورتحال میں نہ ان کی عزت بچتی ہے نہ مذاق کرنے والے مرد کی. دونوں کو پارٹی نہیں بننا چاہیے, اور مرد کے ساتھ ایسی صورت میں بالکل بحث میں نہیں الجھنا چاہیے. وہاں سے اوائڈ کر جائیے, بعد میں اس کو اپنا جو کنسرن ہے وہ ان کو ضرور بتا دیجیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے, نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ, اور نہ ہی اس میں سے ہم سب جم سامنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں, رشتے ہوں, تعلقات ہوں, ایکسپیکٹیشن ہوں, اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا, ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا, کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا, اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں, مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں, تو ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں, یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں, پاکستان سے باہر, جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں, اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں, آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے, اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ, آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر, ضرور رابطہ کیجیے گا, تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں, تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان, سہل, خوشگوار اور بہت اچھا ہو. واہ جی واہ, مزہ آ گیا. وہ سارے لوگ جو دوبارہ سے خوبصورت ہونا چاہتے ہیں, اپنی جوانی کو, تازگی کو اور اپنے وزن کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں, وزن بڑھ جاتا ہے نا ظالمانہ طور پہ کھانا کھانے سے, تو ان کے لیے کائنات ہربت والے بہت عمدہ تحفہ لے کے آئے ہیں. یہ نہ ہے اوبیسٹی, اور یہ ایسی چائے ہے جو دن میں 2 دفعہ آپ نے استعمال کرنی ہے. جو جتنا زائد وزن ہے وہ آپ کا کم ہو جائے گا, اور 3 ماہ کے اندر اندر آپ اتنا ہی خوبصورت, اتنا ہی کم وزن جتنا آئیڈیل ہوتا ہے, اور اب لوگوں کے آنکھوں میں اور دل میں سما سکتے ہیں. اس کا طریقہ استعمال بھی اس پہ لکھا ہوا ہے, ابلتے ہوئے پانی میں سے استعمال کرنا ہے, اور دن میں 2 دفعہ آپ اسے استعمال کریں گے. اور یہ جو موٹاپا ہے یہ کئی بیماریوں کا گھر ہے, اس وجہ سے جتنی جلدی ہو اس سے نجات پانی چاہیے. اس سے نہ صرف جب وزن زیادہ ہو جاتا ہے, شوگر بھی, ہڈیوں کا مسئلہ بھی, فیٹی لیور بھی, لبلبا بھی کام چھوڑ دیتا ہے. اور سب سے اہم یہ کہ جو آپ کے اپنے پیارے ہوتے ہیں, جو آپ کو پسند کرتے ہیں, ان کے لیے پسند کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. فوری طور پہ رابطہ کیجیے 0341 65 78626 کائنات ہربل, اور گھر بیٹھے منگوائیے اوبیسٹی. اس پہ جو آپ کو بھجوانے کا خرچ ہے وہ ڈلیوری فری ہے, اور شروع کے 2 ہفتے جتنے آرڈرز آئیں گے ان کو پر پیک تقریباً 250 روپے کا جو بینیفٹ یا تحفہ ہے وہ الگ سے ملے گا.